खैरू, ये जो तूने लव मैरिज की है ना, बड़ी सहूलत से कह दिया कि अब्बा मैंने कौन सा गुनाह कर दिया लव मैरिज करके। बेटा, इसको उर्फ़े आम में ज़माने वाले घर से भागना कहते हैं। और जानती है कि एक बाप के लिए ये कितनी बड़ी गाली है। तूने कहा अब्बा मुझे माफ़ कर दो। छोटों के पास तो गलती के 1000 मौके होते हैं, लेकिन बड़ों के पास माफ़ कर देने के सिवा कुछ नहीं होता। जा खैरू, तुझे मैंने माफ़ किया, लेकिन तू ये जान ले कि तूने किया क्या है। खैरू, तूने मुझसे पूछा कि अब्बा क्या मुझ पर आपको मुझ पर एतबार नहीं। मैंने उस एतबार के बदले तुझे कॉलेज जाने की इजाज़त दी और तूने कोर्ट मैरिज कर ली। जा खैरू, तुझे माफ़ किया, लेकिन जाने से पहले ये जान ले कि तूने किया क्या है। खैरू, जब बेटी पैदा होती है ना, तो बाप के सर पर एक तलवार लटक जाती है, फिक्र की तलवार। पालूंगा कैसे, पढ़ाऊंगा कैसे, ब्याहूंगा कैसे। उसको अच्छा घर मिलेगा, नहीं मिलेगा, खुश रहेगी, नहीं रहेगी, सास कैसी होगी, ससुर कैसा होगा, शौहर कैसा होगा। इन्हीं तकलीफ़ों में, इन्हीं सोचों में बाप अपना सारा वक्त गुजार देता है। खैर, जब बेटी पैदा होती है ना, तो बाप के सर पर एक तलवार लटक जाती है, फिक्र की तलवार। आज तूने वो तलवार मेरे सर पे गिरा दी है खैरू। और जानती है कि इस तलवार के गिरने से बाप मरता नहीं है, उसके एतबार, उसके यकीन, उसकी गैरत का कत्ल हो जाता है। आज तूने अपने बाप का एतबार, गैरत और यकीन को कत्ल कर दिया। जा खैरू, माफ़ किया तुझे। और तुझे पता, जब भी मैं ऑफिस जाता था तो ये क्यों कहता था कि खैरू बेटा कुंडी लगा ले। बेटा, मैं दरवाजे की कुंडी की बात नहीं करता था, मैं बात करता था अंदर की चटखनी की, कि खैरू अंदर की चटखनी लगा ले, कोई गैर दाखिल ना हो जाए। लेकिन क्योंकि बाप हूँ ना, बाप हूँ, और ये सोसाइटी, ये अखलाकियात मुझे इजाज़त नहीं देते, इसलिए कभी नहीं कह सका कि खैरू बेटा अंदर की कुंडी लगा ले, किसी को दाखिल मत होने देना। लेकिन काश ये जुमला मैं तुझसे कह सकता और तूने अंदर की कुंडी लगा ली होती। लेकिन जा खैरू, माफ़ किया तुझे बेटा। खुदा करे ये इनहराफ जो कभी किसी को रास नहीं आया, तुझे रास आ जाए। खुदा करे कि इनहराफ तुझे रास आ जाए। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ों क़ारिब, मेरे अजीज़ों, मैं हूँ इफ्तिखार रिफ़ी, प्यारे पाकिस्तान के प्यारे शहर लाहौर से। जी हाँ दोस्तों, मुझे बहुत सारी मेरी बहनें इनबॉक्स में कॉल करती हैं, या जब इनबॉक्स में मैसेज करती हैं, कॉल करती हैं, तो वो मुझसे एक शिकायत करती हैं, और वो ये कहती हैं कि मेरा बाप, मेरा भाई या मेरा शौहर शकी है और मुझ पर बहुत शक करता है। और दोस्तों, जब मैं उनकी पूरी बात सुनता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि इस मेरी बहन को सिर्फ लग रहा है कि इस पर शक किया जा रहा है, हालांकि उनका बाप, भाई या शौहर उन पर शक नहीं कर रहा होता। मैं मानता हूँ कि हमारी सोसाइटी में जहाँ हम रहते हैं, यहाँ मर्द भी शकी होते हैं, औरतें भी शकी होती हैं, लेकिन आज मैं उनकी बात नहीं करूँगा जो शक के मरीज़ हैं और फिर शक में मुब्तला होकर इल्ज़ाम लगाते हैं या बड़े बड़े स्टेप्स लेते हैं, तलाक़ें भी हो जाती हैं, ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। दोस्तों, आज मैं बात करूँगा उन मर्दों की सोसाइटी के जो शकी तो नहीं है, लेकिन शक के या शकी के ज़ुमरे में डाल दिए जाते हैं। मेरी बहनों, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हमारी सोसाइटी का जो मर्द है, ये बड़ा अच्छा है, बड़ा बीबा है, लेकिन ये बहुत खौफज़दा है, ये बहुत डरा हुआ है, ये मोहतात मर्द है। और ये मोहतात इसलिए है कि जब ये अपने इर्द गिर्द कोई ब्रेकिंग न्यूज़ देखता है, कोई साहनिया देखता है, कोई हादसा देखता है, तो ये डर जाता है और ये चाहता है कि ये हादसा, ये साहनिया, ये वाक़या, ये अलमिया इसके घर में, इसके बच्चों के साथ ना गुजरे या इसकी बीवी के साथ ना गुजरे। तो तब ये कुछ असूल वज़ा करता है, कुछ कवानीन मुरतब करता है, जिसके तहत ये चाहता है कि इसके बच्चे, इसकी बीवी या इसके घर वाले उन कवानीन के तहत रहें। और ये कोई बुरी बात नहीं है,
میری بہنوں، میں قسم سے کہہ سکتا ہوں کہ اس خطے کا مرد بڑا پیارا ہے، بڑا اچھا ہے، بڑا بیبا ہے، لیکن کیا کیا جائے کہ یہ یورپ کے باپ بھائی شوہر کی طرح، اس گورے کی طرح اپنی غیرت، اپنے جو رسم و رواج ہیں یا جو اس کی عزت ہے، یہ اس کا سودا نہیں کر سکتا۔ تو میرا خیال ہے کہ جس طرح کسی ملک میں رہنے کے کچھ قوانین ہوتے ہیں یا کسی سوسائٹی میں رہنے کے کچھ قوانین ہوتے ہیں، تو ایک گھر میں جہاں آپ بیاہ کے جاتی ہیں اس کے بھی کچھ اصول و ضوابط ہیں، کچھ قوانین ہیں۔ تو یہ میں ان قوانین کی بات کر رہا ہوں جو انسان کا استحصال نہیں کرتے بلکہ اس کی ترقی میں یا خاندان کی ترقی میں اس کا ساتھ دیتے ہیں، آگے لے کر چلتے ہیں۔ تو اس کی پاسداری کرنا اور ان پر عمل کرنا کوئی بری بات نہیں ہے۔ اور آپ کا کفیل اگر آپ سے کچھ سوال کر لیتا ہے، کچھ پوچھ لیتا ہے، تو فوراً سے اس کو شک کے زمرے میں مت ڈال دیا کریں۔ انسانی زندگی ہے، یہ ایسے ہی ہے، کچھ میں کہوں گا، کچھ میری بیوی کہے گی، کچھ میری بہن کہے گی، کچھ میں بحیثیت بھائی کہوں گا، اور یہ زندگی ایسے ہی چلے گی۔ آپ یقین کریں کہ جب میں کسی کو سنتا ہوں اور اس میں شک کا عنصر تو ہوتا نہیں ہے لیکن صرف الزام ہوتا ہے، تو میں ان سے کہتا نہیں ہوں، بڑے سلیقے طریقے سے بات کرتا ہوں، لیکن آپ یقین کیجئے یہ مرد جو آپ کے گرد رہتا ہے، یہ مرد جو باپ بھائی اور شوہر کی صورت آپ کی کفالت کرتا ہے، باہر جاتا ہے، کماتا ہے، پتہ نہیں کہاں سے کس طرح کن تکلیفوں سے گزر کے کما کے لاتا ہے، یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اور اگر یہ پوچھ لیتا ہے کہ کون آیا تھا، کیا کھایا تھا، کس سے بات کی تھی، تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ہم انسان ہیں، آپس میں انٹریکشن رہے گا، باہمی میل جول رہے گا تو زندگی آگے بڑھے گی۔ لیکن یہ سمجھ لینا کہ نہیں جی یہ تو شک کر رہا ہے، تو میں پھر کہوں گا میں ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا جو شک کرتے ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں جو اپنے گھر کو، اپنے خاندان کو، اپنی زندگیوں کو خوش اسلوبی کے ساتھ آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے انہوں نے کچھ اصول واضح کر رکھے ہیں، تو ان اصولوں کو فالو کرنا بہت ضروری ہے۔ دوستوں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے اپنی زندگی میں بہت سارے معاملات دیکھے، بہت سارے لوگ مجھے اپنی کہانی بھی سناتے ہیں، بہت سارے لوگوں سے میرا انٹریکشن رہتا ہے، لیکن جب میں نے ان کو دیکھا، ان کی زندگیوں کو پرکھا، تو پتہ یہ چلا کہ وہ اجازت جو مرض سے یہ کہہ کر لی گئی تھی کہ کیا آپ کو مجھ پر یقین نہیں ہے، اور اس کے بعد پھر کیا ہوا، ہم بریکنگ نیوز میں بھی دیکھتے ہیں۔ ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا، میں ان چند حادثات کی بات کر رہا ہوں، چند بہت چھوٹی پرسنٹیج کی بات کروں جس میں یہ ہوتا ہے، لیکن یہ چھوٹی سی پرسنٹیج جو مرض سے یہ کہہ کر اجازت لی جاتی ہے جس میں کہ کیا آپ کو مجھ پر یقین نہیں ہے، اور پھر اس یقین کو پامال کر دیا جاتا ہے، توڑ دیا جاتا ہے۔ میں صرف یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، یہ 2% ہو یا 3% ہو، ہماری سوسائٹی کے مرد کے لیے یہ 3% بھی ناقابل برداشت ہے۔ تو اس لیے ہمیں اس کو منیمائز کرنا ہے، اپنے رشتوں کو تقویت دینی ہے، اور بڑی محبت اور پیار اور یگانگت اور توقیر کے ساتھ اس کو لے کے آگے چلنا ہے۔ تو اس مرد کی جو آپ کا کفیل ہے، اس مرد کی جس کو اللہ تعالیٰ نے اور سوسائٹی نے آپ کی عصمت اور عزت کی حفاظت کی ذمہ داری سونپی ہے، اس کی بات پر کان دھرا کریں، اس کی بات کو سنا کریں۔ یہ بہت اچھا ہے، یہ ظالم نہیں ہے، یہ شکی نہیں ہے، لیکن یہ محتاط ہے، یہ ڈرا ہوا ہے۔ اس کو اس ڈر سے، اس خوف سے صرف آپ نکال سکتی ہیں۔ تو خدا را اپنے مردوں کو سپورٹ کریں، ان کی بات پر کان دھریں، ان سے محبت کریں، اور اس کو ایک ذہنی طور پر آزاد اور خوشگوار زندگی جینے کا موقع فراہم کیجیے۔ اس پر شکی ہونے کا لیبل ٹھپا مت لگائیں کہ یہ آپ سے بہت محبت کرتا ہے۔ اللہ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔